आगाज करें और आपको बताएं, यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगाई का एक और तूफान। यौमिया बुनियादों पर कीमतें बढ़ने लगी। शैम्पू, कोल्ड ड्रिंक्स, बच्चों के दूध समेत स्टेशनरी आइटम्स, कुकिंग ऑयल मजीद महंगा कर दिया गया है। शहराज भट्ट की रिपोर्ट देखिए। बढ़ती हुई महंगाई पर आवाम का कहना है कि महंगाई रमजान मुबारक में रिलीफ देने की तैयारी है। एक बार कीमतें बढ़ाकर फिर रमजान पैकेज के लिए कम कर दी जाएंगी। महंगाई आगे पहले से तो दोगुना बढ़ गई हुई है, और ये जो घी ऑयल हैं ये रमज़ान से पहले ही इन्होंने बढ़ा दिए हैं। जब रमज़ान आएगा तो थोड़ा कीमतें कम कर देंगे, ये आवाम को एक किस्म का लॉलीपॉप देंगे। मुख्तलिफ ब्रांड्स के शैम्पू 10 से 20 रुपए महंगे, कोल्ड ड्रिंक्स 3 पैक और 1.5 लीटर बोतल 5 से 10 रुपए महंगी हो गई। इधर टी वाइट 21 रुपए से 32 रुपए महंगा हो गया है। मुख्तलिफ ब्रांड का खुश्क दूध 50 से 100 रुपए किलो महंगा हो गया है। पहले घी गर्म होता था तो हाथ जलता था, अब ठंडा है तो हाथ लगाने से हाथ जल जाता है। इतनी महंगाई हो गई है कि बिल भी अदा करना है और घर का दारोमदार भी चलाना वो बहुत मुश्किल हो गया है। स्टेशनरी आइटम 2 से 11 रुपए महंगी हो गई हैं। सार्फिन का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर से खरीदारी अब मुतवसत तबके के बस में नहीं रही है। खरीदारों ने हुकूमत से स्टोर्स पर सब्सिडी बहाल करने की अपील की है। कैमरामैन कमल गुज्जर के साथ शहराज भट्ट, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, शिपिंग लाइन की मुश्किलात ज़रिए अजनास की इम्पोर्ट पर भी असरअंदाज। गल्ला मंडी अंजुमन आढ़तियां फैसलाबाद ने रमजान से कबल दालों की किल्लत और कीमतें बढ़ाने का इशारा दे दिया। इसी हवाले से मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। शिपिंग लाइन के मुश्किलात के असरात ज़रूरी इंपोर्ट पर भी असरअंदाज होने लगे हैं। गल्ला मंडी अंजुमन आड़तिया के ओहदेदारों की अहम मुलाकात में असलम भल्ली सदर, सुप्रीम अंजुमन ताजरान, मलक याकूब फाइनेंस सेक्रेटरी, खिजर इलियास भल्ला एग्जीक्यूटिव मेंबर ने शिरकत की। शाहद नदीम एग्जीक्यूटिव मेंबर, ख्वाजा शाहद जनेद मेंबर कोर कमेटी, मोहम्मद फारूक सीनियर मेंबर, फकीरुल्लाह सेक्रेटरी, राना मोहम्मद इशफाक भोला मेंबर सालसी बोर्ड भी शरीक हुए। मेंबरान का कहना है कि 70% मूंग और मसूर सफ़ेद चना इम्पोर्ट हो रहा है। ये जो आने वाला वक्त है, जिस तरह हमारा बाहर से माल आता है उसकी शिपिंग की वजह से लेट ना मिलने की वजह से हमारा माल लेट आने से यहाँ किल्लत पैदा हो रही है। आइंदा आने वाले दिनों में भी हमारा यही अंदेशा हो रहा है कि इसमें अगर हमें शिपमेंट माल टाइम पर से ना आया तो हमारा महंगाई का और तूफान आने को मिलता है। मेंबरान कहते हैं दालों की कीमतों में इजाफे की वजह वक्त पर शिपिंग ना होना है। 3 महीनों से कंटेनर्स रुके हुए हैं, जो कि बड़ा मसला है। 3 महीने हो गए अभी तक माल पाकिस्तान में नहीं आया। जो ट्रांसशिपमेंट पोर्ट हैं सिंगापुर, बॉम्बे, दुबई, वहाँ माल खड़े हैं, हमारे पास नहीं आ रहे। उसकी वजह से किल्लत है। पूरी दुनिया में कोविड का प्रॉब्लम हुआ है और ऊपर से हमारी महंगाई का डॉलर के भी इतना ज़्यादा है, और जो 470 480 डॉलर वाले रेट थे पीछे, आज वो 650 पे हैं, और हम जब उसको अपने करेंसी रेट से मल्टीप्लाई करते हैं तो महंगाई तो उस वजह से हो रही। दालों की बढ़ती कीमतों पर काबू ना पाया गया तो माह रमजान के महीने में कीमतें मजीद बढ़ सकती हैं। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, गैर कानूनी इमारतों की तामीर करने वाले हो जाए तैयार। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन फैसलाबाद का गैर कानूनी इमारतों की तामीर को मुश्किल बनाने का फैसला। पार्किंग के बगैर तामीरात करने वाले अब भारी जुर्मानों के मुस्तहिक होंगे। आपको बताएं कि गैर कानूनी इमारतों की तामीर करने वाले हो जाए खबरदार। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन फैसलाबाद का गैर कानूनी इमारतों की तामीर को मुश्किल बनाने का फैसला। पार्किंग के बगैर तामीरात करने वाले अब भारी जुर्मानों के मुस्तहिक होंगे। फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का वैल्यू एडिड सेक्टर धागे की शदीद किल्लत से मुतासर हुआ है। एक्सपोर्ट में कमी का खदशा बढ़ गया है। एक्सपोर्टर्स ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाज के लिए मुशावरत शुरू कर दी है। फैसलाबाद, जो कि टेक्सटाइल हब होने के नाते मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान कहलाता है, जबकि यहाँ सनतकार इन दिनों धागे किल्लत का शिकार है। सनतकारों ने चंद रोज कबल हुकूमत को खबरदार किया था कि खाम माल मुहैया करने पर तवज्जो न दी गई तो वैल्यू एडिड की एक्सपोर्ट्स में 50% कमी हो सकती है। गोरजा के गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज का मंसूबा कटाई में पड़ गया। बीएस ब्लॉक के लिए 16 करोड़ रुपए मंजूर हुए, 2 साल बीत गए मगर फंड्स जारी न हो सके। ये रिपोर्ट देखिए। टोबा टेक्सिंग की तहसील गोजरा के गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज का मंसूबा खटाई का शिकार होने लगा। 2 साल कबल बीएस ब्लॉक की मंजूरी हुई, जिसके लिए 16 करोड़ रुपए के फंड मंजूर हुए, लेकिन फंड जारी ना हो सके। डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज दानिश अवान का कहना है कि तजावजात की वजह से मंसूबा तखीर का शिकार हो रहा है। आला हुकाम समेत इंतजामिया को मुतअद्दिद बार तजावजात के खात्मे के लिए दरख्वास्तें दे चुके हैं, लेकिन कार्रवाई नहीं हो रही। जो ही तजावजात का खात्मा हो जाएगा फौरी इकदाम शुरू हो जाएंगे। वहाँ पे हमें इंक्रोचमेंट का एक
مسئلہ ہے جو ہم نے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ان کولیبریشن ہے، اور ابھی میری بات ہوئی ہے عمر جاوید صاحب سے بھی ہوئی ہے، ڈی سی صاحب سے بھی ہوئی ہے، اور سمیرہ امرین صاحبہ جو ہماری اسسٹنٹ کمشنر گوجر کی وہاں سے بھی ہے. وہ انکروچمنٹ کا بڑا پرانا مسئلہ ہے جو 1997 میں ایک فیصلہ ہوا اور اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن جو تھی وہ پارشیل ہوئی تھی. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طرح افہام و تفہیم سے حل کر لیا جائے. گورنمنٹ گرلز کالج گوجرا کی طالبات سمیت لوگوں نے فوری طور پر تجاوزات کا خاتمہ کر کے بلاک بنانے کا مطالبہ کر دیا تاکہ طالبات کو اپنی تعلیم کے لیے دوسرے مقامات پر نہ جانا پڑے. کیمرہ مین راشد انوار کے ہمراہ شاہد محمود اوور ٹیک سنگھ. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، پنجاب بھر سمیت چنیوٹ میں ڈسٹرکٹ ٹریجری ایسوسی ایشن اور اکاؤنٹ آفس کے ملازمین کا احتجاجی دھرنا چوتھے روز بھی جاری رہا. مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر اوکاڑا ہمایوں فاروقی کے ساتھ ہونے والی پولیس گردی کے خلاف پنجاب بھر سمیت چنیوٹ میں ڈسٹرکٹ ٹریجری ایسوسی ایشن اور اکاؤنٹ آفس کے افسران و ملازمین سراپا احتجاج بن گئے. ملازمین نے جہاں احتجاجی دھرنا دیا وہیں اکاؤنٹ آفس کو تالے بھی لگا دیے. ہمارا آج سٹرائک کا چوتھا دن چل رہا ہے اور ہم اپنے قائدین کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارا عہد ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے اور ذمہ داروں کا تعین نہیں کیا جاتا اس وقت تک ہم اپنی ہڑتال جاری رکھیں گے. اکاؤنٹ آفس کے ملازمین نے کام چھوڑ احتجاجی دھرنا دیا اور ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر اوکاڑا ہمایوں فاروقی کے حق میں اور پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی کی. ذلیل صدر ایپکا ارشد گمن نے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر اوکاڑا ہمایوں فاروقی کے خلاف ہونے والی FIR واپس لینے اور انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے. ہمارے نہایت ہی شریف ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر اوکاڑا کے خلاف جو FIR درج کی گئی ہے وہ بالکل جھوٹی ہے، بے بنیاد ہے. وہ اتنے شریف آدمی ہیں کہ آج تک انہوں نے کبھی کسی غلط کام نہیں کیا. پولیس والے اپنی گنڈا گردی اور دہشت گردی کی وجہ سے ناجائز چینجیں لگوا رہے تھے، انہوں نے چینجیں نہیں لگوائی، انہوں نے ان کے خلاف جھوٹی FIR درج کر. اکاؤنٹ آفس کے ملازمین کا کہنا تھا کہ FIR واپس اور انصاف کے تقاضے پورے نہ کیے گئے تو احتجاج کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا. کیمرہ مین علی زیب چوہان کے ساتھ عبدالقدیر کلیار، سٹی 41 چنیوٹ. مرید والا پولیس کی بے حسی انتہا کو پہنچ گئی. 9 دن گزرنے کے باوجود بچے کا سراغ نہ لگایا جا سکا. سمندری میں چک 79 گاف بے کے مکین پولیس کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. نہیں آیا، کہاں گیا ہے کوئی تو بتائے. ہمیں کہہ رہے ہیں اس بابے کے پاس چلے جاؤ، اس بابے کے پاس اس بھیڑ دوڑ میں بابوں کے پاس کیا ہے. SSP آپریشنز دفتر کے سامنے 479 گاف بے سمندری کے مکینوں نے احتجاج کیا. 14 سالہ بچہ بازیاب نہ ہونے پر مرید والا پولیس کے خلاف نعرے بازی کی. غم سے نڈال والدہ کا کہنا تھا کہ 14 سالہ زین العابدین 9 دن سے لاپتہ ہے، جبکہ بچے کی سائیکل دوسرے گاؤں سے ملی ہے، مگر اتنے دن گزرنے کے باوجود بچے کا تاحال سراغ نہیں لگایا جا سکا. بچہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے 473 479 سے وہاں کرکٹ کھیلنے جانا ہے. اس کے بعد وہاں 73 سے اس کی سائیکل ملی ہے، اس کے بعد ہمیں بچہ نہیں ملا. اور آج اتنے دنوں سے کہہ رہے لوگ، ہمیں کہہ رہے وہاں چلا گیا، کوہاڑ چلا گیا، پشاور چلا گیا، فیصل آباد چلا گیا، لاہور چلا گیا، ہماری مرضی سے، یعنی کہ اپنی مرضی سے گیا. لیکن ہمیں اپنے بچے پہ اتنا اعتبار ہے کہ بچہ جہاں بتا کر جاتا تھا وہی جاتا تھا. بچے کی والدہ کا مزید کہنا تھا کہ مرید والا پولیس نے FIR تک درج نہیں کی، جبکہ 9 دن بعد بھی زین العابدین کی بازیابی کے لیے کارروائی نہیں کی گئی. خاتون نے اپیل کی کہ پولیس حکام بچے کو بازیاب کروائے، جبکہ SSP آپریشنز محمد افضل نے مظاہرین کو قانونی کارروائی کرنے کی یقین دہانی کروائی، جس پر مظاہرین نے احتجاج ختم کر دیا. پولیس ہمیں ابھی کچھ بھی نہیں بتا رہی. پولیس بس یہ کر رہی ہے 9 دن اور ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. سر 9 دن ایک ماں اپنے بچے کے بغیر رہے، وہ انویسٹیگیشن کیا ہے؟ جدید دور ہے یہ، وہ دور نہیں کہ سالوں بعد ہمیں پتا چلے کہ بچہ کہاں تھا. لاپتہ بچے کی بازیابی تو دور، مقدمہ ہی درج نہ کرنا پولیس کی نااہلی کو ظاہر کرتا ہے. کیمرہ مین حسن چوہان کے ساتھ طیب مقبول، فیصل آباد. وزارت کامرس کے زیر اہتمام کولمبو سری لنکا میں ٹریڈز اینڈ انویسٹمنٹ کانفرنس. وزیر اعظم عمران خان کے وفد میں فیصل آباد سے ظفر اقبال سرور اور سید ضیاء علمدار ہمراہ جائیں گے. وفد کی لسٹ سٹی 41 نے حاصل کر لی ہے. فیصل آباد کے ایکسپورٹرز بھی وزیر اعظم پاکستان کے ہمراہ ہوں گے. وزارت کامرس کے زیر اہتمام سری لنکا میں ٹریڈز اینڈ انویسٹمنٹ کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. کانفرنس میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان وفد کے ہمراہ شرکت کریں گے. پاکستان کے بڑے ایکسپورٹرز کون؟ حکومت نے 20 بڑے ایکسپورٹرز کی فہرست جاری کر دی. فیصل آباد کا ایک گروپ ٹاپ 10 جبکہ 3 گروپ ٹاپ 20 میں شامل ہے. حکومت پاکستان کی جانب سے 20 بڑے ایکسپورٹرز کی فہرست جاری کر دی گئی ہے. فیصل آباد کے 4 بڑے گروپ کا نام بھی فہرست میں شامل کیا گیا ہے، جبکہ ٹاپ 10 میں فیصل آباد سے انٹرلوپ لمیٹڈ تیسرے نمبر پر ہے.
चिन्योट में गंदम की बीमारी जर्द कंगी का फसलों पर हमले का खतरा। माहिरीन नबातात ने खतरे की घंटी बजा दी। मौजूदा मौसम इस बीमारी के लिए फेवरेट है। काश्तकार जर्द कंगी के हमले से फसल को बचाने के लिए तैयार रखे। बाबर मुनीर की रिपोर्ट। जिला में 2,56,000 एकड़ रकबे पर गंदम की काश्त की गई है। काश्तकार मौजूदा सूरत हाल में महकमा ज़राअत प्लांट प्रोटेक्शन से राब्ते में रहे। माहिर नबातात हबीब अनवर का कहना है कि कई इलाकों में बीमारी ने मामूली हमला किया है। काश्तकार फसल का मुआयना वक्फे वक्फे से करते रहे। जर्द कुंगी का हमला होने की सूरत में महकमा ज़राअत प्लांट प्रोटेक्शन को फौरी तौर पर आगाह किया जाए। जिला भर में 1-2 जगह पे हमें बहुत लो इंटेंसिटी में जो स्पॉट मिले हैं, तो मैं जिम्मेदार भाइयों से गुजारिश करूंगा कि अपनी जो है फसल की जो है पेस्ट कोटिंग वो रोजाना की बुनियाद पे करें, और उसमें अगर किसी जगह पर उनके हाथों पे जर्द रंग अगर लगे, हल्दी नुमा पाउडर लगे, तो फौरी तौर पे महकमा ज़राअत के पेस्ट वार्निंग के अमला से, महकमा ज़राअत तरसी के अमला से मशवरा करके प्रोपिकोनाजोल या टेबुकोनाजोल ज़राई अद्वियात जो है उनका स्प्रे करके और स्प्रे सिर्फ उतनी जगह पे ही करना है जितनी जगह पे उस रस्ट का हमला है। गंदम की बीमारी जर्द कुंगी का जहां हमला हो, काश्तकार सिर्फ वहीं ज़राई अद्वियात का इस्तेमाल करें। माहिर नबातात ने यह भी बताया कि फसल को इस वक्त इंतहाई निगहदाश्त की जरूरत है। बार बार देखते रहने और हमले के बर वक्त तदारक से फसल की पैदावार को मुतासर होने से बचाया जा सकता है। कैमरामैन अलीजेब चौहान के साथ बाबर मुनीर, सिटी 41 चिन्योट। खबर शामिल करूं आपको बताएं, टोमा में जिला इंतजामिया का भट्टे जिग-जैग न करने वालों के गिर्द घेरा तंग। 26 भट्टे सील। डिप्टी कमिश्नर ने मालिकान को बाकी रह जाने वाले ईंटों के भट्टों को जल्द नई टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की जेर सदारत महकमा माहौलियात के अफसरान और भट्टा मालिकान का इजलास मुनक्किद हुआ। डीसी टोबा ने मालिकान को बाकी रह जाने वाले भट्टों को भी जल्द नई टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का हुक्म दिया है। डिप्टी कमिश्नर फयाज अहमद मोहिल का झंग सिटी अस्पताल का अचानक दौरा। मुख्तलिफ शोबों का तफसीली मुआयना किया। डॉक्टर और दीगर स्टाफ की हाजिरियां चेक की और मरीजों की भी आयादत की। सिटी अस्पताल के दौरे के मौके पर गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर झंग फयाज मोहिल का कहना था कि अस्पताल इंतजामिया मरीजों को इलाज मुआवजे की मुफ्त सहूलियात की फराहमी के हवाले से मशीनरी जज्बे के तहत काम करे। टोबा टेक्सिंग में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले पुलिस अफसरान और मुलाजमीन के एजाज में तकरीब मुनक्किद की गई। ये रिपोर्ट देखिए। डीपीओ राना उमर फारूक की जानिब से नकदी और तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम करने की तकरीब हुई, जिसमें एसएचओ थाना रजाना खादिम हुसैन, इंस्पेक्टर खालिद जमील, इंस्पेक्टर गुलाम अब्बास गिल, एसएचओ राशिद इस्लाम, पीएसओ 2 डीपीओ गुलाम मुस्तफा, रीडर 2 डीपीओ मोहम्मद आमिर शहजाद, इंचार्ज सीआईए टोबा अब्दुल गफ्फार, इंचार्ज सीआईए कमालिया कैसर नदीम, इंचार्ज डिजिटल लैब अनस रशीद, इंचार्ज आईटी सनाउल्ला हफीज और गुलाम मुर्तजा भी शरीक हुए। इसके अलावा हेड कांस्टेबल मोहम्मद अमजद, कांस्टेबल मोहम्मद दानिश समेत जिला भर के थानों और चौकियों के पुलिस एहलकारों ने शिरकत की। डीपीओ राना उमर फारूक का कहना था कि तकरीब का मकसद अफसरान और मुलाजमीन की हौसला अफजाई करना है। तमाम पुलिस एहलकार एक फैमिली की तरह है। देखें, ये कमेंडेशन सर्टिफिकेट और कैश रिवॉर्ड जो है ये जवानों का हौसला बढ़ाने के लिए एक ज़रूरी कदम है, और जितने भी हमारे एसएचओ साहबान और कांस्टेबल से लेकर डीएसपी तक जितने भी ऐसे ऑफिसर्स हैं जिन्होंने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, उनके लिए आज इस तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें तकरीबन 55 के करीब लोगों को CC3 और कैश रिवॉर्ड दिए गए हैं। डीपीओ का कहना था कि अच्छे पुलिस एहलकार डिपार्टमेंट की इज्जत और शान शौकत का बाइस बनते हैं, जबकि नाकस कारकर्दगी और फराइज में गफलत बरतने वालों को सजा दी जाती है। कैमरामैन जवार मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। आगे बढ़े और आपको बताएं, फैसलाबाद में खूफत फाउंडेशन की जानिब से मुस्तहिक लोगों में बिला सूद कर्जों की फराहमी का सिलसिला जारी है। 180 खानदानों में 1 करोड़ की कसीर रकम तकसीम की गई। ये रिपोर्ट देखिए। अखुवत फाउंडेशन मुस्तहिक और गरीब लोगों की मदद करने में पेश है, ताकि महंगाई के इस दौर में लोगों की मुश्किलात को कम किया जा सके। शहर फैसलाबाद में अखुवत फाउंडेशन की जानिब से मुस्तहिक लोगों में बिलासूद कर्जों की फराहमी का सिलसिला जारी है। 180 खानदानों में 1 करोड़ की कसीर रकम तकसीम की गई। MPA लतीफ नजर और सोशल वेलफेयर डायरेक्टर फरूख रिजवान, जमजम टेक्सटाइल ओनर हबीब गुजर ने तकरीब में खुसूसी शिरकत की। लतीफ नजर और हबीब गुजर का कहना था, अखुवत की जानिब से मुस्तहिक लोगों के लिए अच्छा इकदाम है। अगर ऐसे इदारे लोगों की फलाह के लिए काम करे तो यकीनी तौर पर मुल्क से गुर्बत का खात्मा होगा। हमें और हमारी हुकूमत को जरूरत है कि ऐसे मुस्तहिक अफराद का ख्याल रखे। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए ऐसे इकदाम उठाने की जरूरत है। ये वो लोग हैं जो माशरे में बाइज्जत ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और इनके पास थोड़ी सी अमाउंट 50,000 लाख रुपए की अमाउंट नहीं है। आज इंशाल्लाह ताला ये लोग 50-60,000 या लाख रुपया जिनको कर्जा मिलेगा, ये अपना अमली ज़िंदगी में अपने छोटा मोटा कारोबार शुरू करेंगे और इंशाल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ ये कल देने वाले होंगे, लेने वाले नहीं होंगे। अखुवत कोई 100 के करीब जो कैटेगरीज है उसमें ये तकसीम करते हैं। बहुत गरीब आदमी, लेडीज़ में कोई सिलाई भी की है, कोई ब्यूटिशियन, मुख्तलिफ माइक्रो फाइनेंस है,
اس میں یعنی کہ 10,000 سے 50,000 تک قرضہ دی جاتا ہے اور اس وقت ہم 135 ارب بلا سود قرضہ تقسیم کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر سوشل ویلفیئر فاروق رضوان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے قوت فاؤنڈیشن اہم کردار ادا کر رہی ہے تاکہ خواتین گھر بیٹھ کر باعزت روزگار کما سکے۔ ان کا یہ سسٹم ہے اتنا اچھا، نیٹ اینڈ کلین ہے، ان کی ریکوری کا سسٹم جو ہے 100% ہے، اور سب سے زیادہ کہ میل لوگ تو لون لے لیتے ہیں، بینکوں میں چلے جاتے تھے، جو انہوں نے سب سے زیادہ خواتین کو امپاور کرنے کے لیے کیا، اور یہ شاید سلسلہ چنیوڑ سے ہی شروع ہوا تھا۔ مستحق لوگوں کی جانب سے قوت فاؤنڈیشن کی اس کاوش کو سراہا گیا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ شاہدہ گھمن، فیصل آباد۔ بچیانہ میں حضرت خواجہ مخدوم اقبال صابر رحمۃ اللہ علیہ کے 16ویں عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ رانا احسان علی کی رپورٹ دیکھیے۔ بچیانہ میں حضرت پیر خواجہ مخدوم اقبال صابر چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی 3 روزہ تقریبات شروع ہو گئیں۔ پہلے روز کا آغاز دربار کے گدی نشین حضرت پیر محمد فیض رسول چشتی صابری نے چادر پوشی سے کیا۔ اس موقع پر علاقے کی معزز شخصیت مخدوم طفیل اور منیر احمد موجود تھے۔ عرس کی 3 روزہ تقریبات میں شرکت کے لیے پنجاب کے مختلف شہروں سے زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ ابھی چادر پوشی کا جو سلسلہ ہے وہ اپنا آپ کے سامنے ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ چادر پوشی کے بعد اس کے بعد ختم شریف پڑھا جائے گا۔ 3 روز تک عرس کی تقریبات جاری رہیں گی، جبکہ دوسرے روز محفل سما منعقد ہوگی جو سارا دن جاری رہے گی، جس میں نامور قوال شرکت کریں گے۔ لنگر تقسیم کیا جائے گا اور رات بزرگوں کا کلام جو ہے وہ بھی پڑھا جائے گا۔ حضرت خواجہ مخدوم اقبال صابری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر زائرین حاضری دے رہے ہیں اور فاتح خوانی بھی کر رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ رانا احسان علی، سٹی 41 جانا والا۔ مجلس وحدت المسلمین پنجاب کی جانب سے قومی وحدت اور پاکستان کے موضوع پر فکری نشست کا اہتمام کیا گیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ WM پنجاب کے تحت قومی وحدت اور پاکستان کے موضوع پر فکری نشست منعقد کی گئی۔ سربراہ جمعیت علماء امامیہ پاکستان علامہ غلام اکبر ساکی اور ڈپٹی سیکرٹری MWM پنجاب ڈاکٹر افتخار حسین نقوی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ماضی میں دہشت گردی نے پاکستان کے حالات پر منفی اثرات مرتب کیے، جسے پاک فوج نے کافی حد تک قابو کر لیا ہے، لیکن اب بھی کچھ لوگ مذہب اور فرقہ واریت کے نام پر انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے تدراک کے لیے علماء کو مثبت کردار ادا کرنا ہوگا۔ پاک فوج نے بڑی قربانیاں دے کر امن کا جو ہے ملک گوارا بنا دیا، امن کا بول بالا ہو گیا۔ اب دوبارہ سر اٹھا رہے کچھ فتنے، تو ان کو کچلنے کے لیے اور اس ملک کو بچانے کے لیے مجلس وحدت المسلمین نے جو یہ نعرہ دیا ہے، یہ عنوان دیا ہے قومی وحدت اور پاکستان، تو پاکستان کی بقا کے لیے قومی وحدت کو نا بے حد ضروری ہے۔ یہ بات طے شدہ ہے کہ اگر آپ ملک کی ترقی چاہتے ہیں تو پھر قومی وحدت سے ہی ممکن ہے، تو لہٰذا اسی سوچ کے تحت آج یہاں پہ ہم نے مختلف مذاہب کے مختلف مسالک کے جو ہے علماء کرام کو یہاں پہ دعوت دی تھی، اور اس موضوع پر متفقہ طور پر اس بات پر یہ طے کیا گیا کہ انشاءاللہ اس جدوجہد کو جاری رکھا جائے گا اور کسی بھی دشمن کو کسی طرح سے قومی وحدت کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسسٹنٹ ڈپٹی سیکرٹری MWM پنجاب رانا محمد انعام منج اور چیف کوآرڈینیٹر علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر اور کلین نیو پارک مشتاق کمبو کا کہنا تھا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے قیام امن اور قومی وحدت بہت ضروری ہے۔ یہ ملک اسلامیہ جمہوریہ پاکستان کے نام پر بنا ہے، جس میں تفرقے بازی نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارا ملک اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا اور ہمیں وحدت کی ضرورت ہے، ایک ہی نام کی ضرورت ہے جس کا نام ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر ہم ایک جگہ پر اکٹھے ہوں گے تو ایک قوت ہوگی، ایک طاقت ہوگی۔ جب ہم بکھریں گے تو ہم کمزور ہو جائیں گے، جو کہ غیر مسلم چاہتے ہیں کہ ملک پاکستان کمزور ہو اور اس سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ پاکستانی قوم کا اتحاد اور اس کے ساتھ ساتھ تمام تر جو مذاہب ہیں پاکستان کے اندر، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، کسی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو یہ میسج کنوے کرنا کہ فار پاکستان، صرف پاکستان کے لیے جیو۔ علماء نے قومی وحدت کو پاکستان کی سالمیت کے لیے لازم قرار دیا۔ اس موقع پر چیف آرگنائزر ZIH محمد محتشم، جنرل سیکرٹری امام بارگاہ حیدریہ رانا دلاور اور دیگر علماء بھی موجود تھے۔ کیمرامین محمد معظم کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ ایجوکیشن بورڈ کے زیر اہتمام وومن کرکٹ چیمپئن شپ DPS فیصل آباد میں گٹی وومن کالج اور اسلامیہ وومن کے مابین میچ کھیلا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ DPS سکول میں ہوا انٹر کالج کرکٹ چیمپئن شپ کا مقابلہ،
जो हुआ गट्टी विमेन कॉलेज और इस्लामिया कॉलेज के माबैन। इस्लामिया कॉलेज ने पहले बैटिंग करते हुए 12 ओवर्स में 56 रन का हदफ दिया, मगर गट्टी विमेन टीम 40 रन पर ही ढेर हो गई, जबकि कायनात ने 4 खिलाड़ियों को आउट करके जीत यकीनी बनाई। इस हवाले से डायरेक्टर एजुकेशन स्पोर्ट्स मैडम इफत का कहना था कि कोरोना के बाद बच्चों के लिए खेलों की सरगर्मियां होनी चाहिए। बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोविड की वजह से एक लंबा गैप आ गया था। जैसे स्कूल कॉलेज खुले हैं, खिलाड़ियों ने ग्राउंडों पे कब्जा कर लिया हुआ है और उसमें बहुत वो खुल के खेल रहे हैं और बहुत शौक से खेल रहे हैं। जैसे एक बंदा कैद से आज़ाद होता है, इसी तरह बच्चे जो है हमारे प्लेयर खिलाड़ी हैं, इसी तरह ग्राउंडों में आ गए हैं। खिलाड़ियों का कहना था कि ऐसे टूर्नामेंट होने चाहिए ताकि ज़हनी और जिस्मानी फिटनेस बरकरार रहे। कोरोना के बाद ये एक अच्छी एक्टिविटी है जो कि हम खेल रहे हैं और बहुत सेव हैं हम लोग और बहुत मज़ा आया हमें आज खेलने में। बहुत अच्छा ये माहौल है और ये ऐसी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। ये नहीं कि लड़कियां किसी से कम है, लड़कियां भी बम शाहबा मर्दों के बहुत कुछ कर सकती हैं और इंशाल्लाह इस मरतबा हम विन करेंगे। आखिर में फातिहा टीम के खिलाड़ियों में नकद इनामात भी तकसीम किए गए। कैमरामैन राशिद अली के साथ अली रजा, फैसलाबाद। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।